हाय एवरीवन। आज मैंने आपके लिए एक नज़्म यानी पोएम मेरा बाग यानी माय गार्डन पर लिखी है। इस नज़्म के कुछ अल्फाज के मीनिंग्स मैंने इंग्लिश में लिख दिए हैं। उर्दू के साथ साथ मैंने नज़्म को रोमन में भी लिख दिया है। आपको पढ़कर सुनाती हूँ। ये मेरा बाग नज़्म लिखा हुआ है और इसमें जो कुछ अल्फाज आए हैं, कुछ वर्ड्स आए हैं, कुछ वर्ड्स का मैंने ट्रांसलेशन इंग्लिश में यहाँ लिख दिया है आपकी आसानी के लिए। ये लिखा है अल्फाज यानी वर्ड्स। हिज्जे भी कर देती हूँ। अल्फाज अलिफ लाम फे अलिफ जोए, अल्फाज यानी वर्ड्स। सबसे पहले बाग यानी गार्डन, बे अलिफ गैन बाग। फिर नज़्म इंग्लिश में पोएम, नज़्म की हिज्जा नून जोए मीम, नज़्म। शान यानी मैजेस्टी, शान की हिज्जा शीन अलिफ नून शान। निराली, निराली वर्ड आया है, लफ्ज आया है इस नज़्म के अंदर, उसका मतलब है इंग्लिश में यूनिक। निराली की हिज्जा नून रे अलिफ लाम ये, निराली। आली यानी ग्रेट, आली की हिज्जा एन अलिफ लाम ये। फिर है डाली यानी ब्रांच, डाली की हिज्जा दाल अलिफ लाम ये, डाली। देन हरियाली यानी ग्रीनरी, हरियाली की हिज्जा हेरे ये अलिफ लाम ये, हरियाली। देन घास यानी ग्रास, घास की हिज्जा गाफ दो चश्मी है अलिफ सीन, घास। शायर लफ्ज आया है, वर्ड आया है इस नज़्म में। शायर कहते हैं पोएट को। शायर की हिज्जा शीन अलिफ एन रे, शायर। शायरी यानी पोएट्री, शायरी की हिज्जा शीन अलिफ एन रे ये, शायरी। फिर परिंदे यानी बर्ड्स, परिंदे की हिज्जे पे रे नूनदार ये, परिंदे। फिर है कलियां यानी बर्ड्स इन इंग्लिश, कलियां की हिज्जा या स्पेलिंग काफ लाम ये अलिफ नून गुन्ना, कलियां बर्ड्स। देन रौनक, रौनक लाइवलीनेस इन इंग्लिश, रौनक की हिज्जा या स्पेलिंग रे वाव नून काफ, रौनक। नज़्म पढ़ते हैं। मेरा बाग नज़्म, मेरे बाग की शान निराली, मेरा बाग है सबसे आली। अपने बाग की तारीफ की जा रही है। इसमें कहा जा रहा है कि मेरा बाग सबसे शानदार है, सबसे यूनिक है, निराला है। मेरा बाग बहुत आली है, बहुत ग्रेट है, बहुत खूबसूरत है। फिर आगे की दो लाइनें पढ़ेंगे और इसके बारे में बात करेंगे, तशरीह करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। फूल खिले हैं डाली डाली, बाग के अंदर स्प्रिंग है, बहार आई हुई है और हर तरफ फूल खिले हुए हैं। डाली डाली पर, पेड़ों की ब्रांचेस पर, शाखों पर, डालियों पर खूब फूल खिले हुए हैं। पत्तों से फैली हरियाली, और जो हरे हरे पत्ते खूब सारे पेड़ों पर हैं, उनसे हर तरफ हरियाली, ग्रीनरी स्प्रेड हुई है, फैली हुई है। घास के बिस्तर पे तो देखो शायर ने शायरी कर डाली। इस खूबसूरत माहौल को देखकर बाग के घास के बिस्तर पर घास पे बैठे हुए शायर ने अपनी पूरी शायरी कर डाली, अपनी पूरी गजल पोएट्री लिख डाली। चहके परिंदे महकी कलियां, चहके चहक रहे हैं, चर्पिंग कर रहे हैं। बर्ड्स जो हैं, द बर्ड्स आर चर्पिंग, द बर्ड्स आर सिंगिंग सॉन्ग्स, द बर्ड्स आर ऑल्सो वेरी हैप्पी टू सी द ब्यूटी ऑफ द गार्डन। परिंदे
برڈس چہک رہے ہیں، خوشی سے جھوم رہے ہیں، گا رہے ہیں، اور کلیاں جو ہیں، برڈس جو ہیں وہ مہک رہی ہیں، خوشبو پھیلا رہی ہیں ہر طرف. سب کی مستی دیکھنے والی. کیا دیکھنے والا منظر ہے، کیا ماحول ہے، کیا خوبصورت ماحول ہے، خوشی کا ماحول ہے، خوبصورت ماحول ہے کہ بس اس کو مستی میں دیکھتے رہو. سب کی مستی کو، سب جو خوش ہو رہے ہیں اس کو آپ دیکھیں اور اس سے خوشی حاصل کریں، خود بھی خوش ہوں. خوب مزے ہیں، بڑی ہے رونق. خوب مزے ہو رہے ہیں یہاں پر، ہر کوئی جو ہے وہ فن کر رہا ہے، مزے لوٹ رہا ہے باغ کی، گارڈن کی خوبصورتی کے، اور خوب رونق ہو رہی ہے. ہر طرف بہار ہی بہار ہے، پھول کھلے ہوئے ہیں، ہریالی پھیلی ہوئی ہے، چڑیاں چہک رہی ہیں، کلیاں خوشبو پھیلا رہی ہیں، تو سب اس کے مزے لے رہے ہیں. کوئی نہ جائے یہاں سے خالی. اس باغ کے اندر آ کر جو واپس جاتا ہے وہ خالی ہاتھ نہیں جاتا، وہ خوب ساری خوشیاں بٹور کر اپنے ساتھ لے کر جاتا ہے، خوب خوش ہو کر جاتا ہے اس باغ سے. تو یہ اس کا مطلب ہے. اب اس کو ہجا کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. میرے باغ کی شان نرالی، میم یہ رے یہ میرے، بے الف غین باغ، کاف یہ کی، شین الف نون شان، نون رے الف لام یہ نرالی. میرے باغ کی شان نرالی. میم یہ رے الف میرا، بے الف غین باغ، ہے یہ ہے، سین بے سب، سین یہ سے، عین الف لام یہ علی. میرا باغ ہے سب سے عالی. پے دو چشمی ہے، واو لام پھول، کاف دو چشمی ہے، لام یہ کھلے، ہے یہ نون غنہ ہیں، دال الف لام یہ ڈالی، دال الف لام یہ ڈالی، پھول کھلے ہیں ڈالی ڈالی. پے تے، تے کے اوپر تشدید، تے 2 بار بولی جائے گی. واو نون غنہ، پتوں، پتوں، سین یہ سے، پے دو چشمی ہے، یہ لام یہ پھیلی، ہے رے یہ الف لام یہ ہریالی، پتوں سے پھیلی ہریالی. گاف دو چشمی ہے، الف سین گھاس، کاف یہ کے، گھاس کے، بے سین تیرے بستر، پے ایسے ہے پے، تے واو تو، دال یہ کاف دو چشمی ہے واو. دیکھو گھاس کے بستر پہ تو دیکھو. شین الف عین رے شاعر، نون یہ نے، شین الف عین رے یہ شاعری، کاف رے کر، دال الف لام یہ ڈالی. شاعر نے شاعری کر ڈالی. چے ہے کاف یہ چہکے، پے رے نون دال یہ پرندے، میم ہے کاف یہ نون غنہ مہکیں، کاف لام یہ الف نون غنہ کلیاں، چہکے پرندے، مہکیں کلیاں. سین بے سب، کاف یہ کی، میم سین تے یہ مستی، دال یہ کاف دو چشمی ہے، نون یہ دیکھنے، واو الف لام یہ والی، سب کی مستی دیکھنے والی. خے واو بے خوب، میم زے یہ مزے، ہے یہ نون غنہ ہیں، بیڑے یہ بڑی، ہے یہ ہے، رے واو نون قاف رونق، خوب مزے ہیں، بڑی ہے رونق. کاف واو حمزہ یہ کوئی، نون ایسے ہے نہ، جیم الف حمزہ یہ جائے، یہ ہے الف نون غنہ یہاں، سین یہ سے، خے الف لام یہ خالی. کوئی نہ جائے یہاں سے خالی. اب رومن میں بھی پڑھ لیتے ہیں.
मेरा बाग नज्म, मेरे बाग की शान निराली, मेरा बाग है सबसे आली, फूल खिले हैं डाली डाली, पत्तों से फैली हरियाली, घास के बिस्तर पे तो देखो शायर ने शायरी कर डाली, चहके परिंदे महकी कलियां सबकी मस्ती देखने वाली, खूब मज़े हैं बड़ी है रौनक, कोई न जाए यहाँ से खाली। उर्दू की नज़्म फिर से एक बार पढ़ के आपको सुना देती हूँ। मेरा बाग नज़्म, मेरे बाग की शान निराली, मेरा बाग है सबसे आली, फूल खिले हैं डाली डाली, पत्तों से फैली हरियाली, घास के बिस्तर पे तो देखो शायर ने शायरी कर डाली, चहके परिंदे महकी कलियां सबकी मस्ती देखने वाली, खूब मज़े हैं बड़ी है रौनक, कोई न जाए यहाँ से खाली। आप इस नज़्म को पढ़िए और इसका लुत्फ़ हासिल कीजिए, इससे मज़े लीजिए। Recite the poem and enjoy. We will meet with the next lesson. Till then, goodbye and take care.